बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज रात ये दुआ ज़रूर मांगिएगा। ये दुआ बहुत प्यारी है। इसे सुकून से पढ़ें और दिल में आमीन कहें और इसे दूसरे लोगों तक पहुंचाएं। हो सकता है कि दूसरे लोगों की आमीन से अपनी दुआ कबूल हो जाए। आमीन। ए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ए सारी कायनात के शहंशाह, ए सारी महलूक के पालने वाले, ए ज़िंदगी मौत का फ़ैसला करने वाले, ए ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला करने वाले, ए आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ए पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ए इंसानों और जिन्नातों के माबूद, ए अर्श आज़म के मालिक, ए फ़रिश्तों के माबूद, ए इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ए पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ए बीमारों को शफा देने वाले, ए बादशाहों के बादशाह, ए अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं। हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी खताओं को माफ़ फरमा। ए अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों को, खताओं को और नाफरमानियों की माफ़ी मांगते हैं। ए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। ए अल्लाह, हम गुनहगार हैं, सयाकार हैं, नाशुक्रे हैं, लेकिन मेरे माबूद तेरे नाम लेवा बंदे हैं, तेरी तौहीद की गवाही देते हैं। तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई तारीफ़ के लायक नहीं है। हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं, तू अपनी रहमत से हमारे गुनाह माफ़ कर दे। ए अल्लाह पाक, हमें गुमराही के रास्ते से हटाकर सिराते मुस्तकीम के रास्ते पर चलने वाला बना दे। ए अल्लाह, ऐसी नमाज पढ़ने की तौफीक अता कर जिस नमाज से तू राज़ी हो जाए। ज़िंदगी में ऐसे नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा जिन अमालों से तू राज़ी हो जाए। हमें ऐसी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा जिस ज़िंदगी से तू राज़ी हो जाए। ए मौला, ईमान पर ज़िंदा रख और ईमान पर ही मौत अता कर दे। ए अल्लाह, हमें तेरे अहकाम की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमा और तेरे प्यारे हबीब, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नेक और पकीज़ा आदाब को अपनाने वाला बना दे। ए अल्लाह, हमारी परेशानियों को दूर कर दे। ए अल्लाह, जो परेशान है उनकी परेशानियों को दूर कर दे। ए अल्लाह, जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला अता फरमा। ए अल्लाह, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं उनका कर्ज जल्द से जल्द अदा करवा दे। ए रब्बुल इज़्ज़त, शैतान से हमारी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, शैतान से हमारी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, इस्लाम के दुश्मनों को हिदायत फरमा। ए रब्बुल इज़्ज़त, हलाल रिज़्क कमाने की तौफीक अता फरमा। ए परवरदिगार आलम, हमें तुझसे मांगना नहीं आता लेकिन तुझे देना आता है। तू हर चीज़ पर कादिर है। ए अल्लाह, हमारी दुआ अपने रहम से, अपने करम से कबूल फरमा। ए मेरे परवरदिगार, अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से पूरी दुनिया में जितने भी लोग वफ़ात पा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा, उन्हें कब्र के अज़ाब से बचा। जो बीमार हैं, परेशान हैं, उनको अपने करम से माफ़ फरमा और उनकी बीमारियों और परेशानियों को दूर फरमा दे। है मेरे अल्लाह, अपने प्यारे हबीब के सदक़े हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा और हमारे हर काम में कामयाबी अता फरमा और हमारे नसीबों को खोल दे। या अल्लाह, प्यारे आका के वसीले से हमारी तमाम जायज़ दुआओं पर अपनी रहमत की बारिश फरमा। या अल्लाह, आज जितने भी लोग तेरी बारगाह में हाथ फैलाए बैठे हैं, या अल्लाह, जितने भी लोग तुझसे दुआएं मांगेंगे, या अल्लाह, तो उन सब की दुआओं को कबूल व मंजूर फरमा। मेरे अल्लाह, हम सब के घरों में खुशहालियाँ पैदा कर दे। या अल्लाह, जितने भी बहन भाई जिनकी शादियाँ नहीं हुई हैं, या अल्लाह पाक, उन्हें नेक रिश्ते अता कर। या अल्लाह, हमें ऐसे लोगों की सोहबत अता कर जो तेरे पसंदीदा हों और हमें तुझसे करीब कर दें। या अल्लाह, जो तेरी याद दिलाते रहें और हमारे ईमान में इजाफे का सबब बने। या अल्लाह, हमारे घर की तमाम परेशानियों और मसाइल को हल कर दे।
یا اللہ ہمارے گھر کی تمام پریشانیوں اور مسائل کو حل کر دے۔ یا اللہ ہمارے گھر کے رزق اور دولت میں برکت عطا کر دے۔ یا اللہ جو بچے اور بچیاں امتحان دے چکے ہیں، یا اللہ انہیں نمایاں کامیابی عطا کر۔ یا اللہ ہمارے والدین کو لمبی عمر عطا فرما۔ یا اللہ پاک سب کو قبر کے عذاب سے بچا۔ یا اللہ پاک ہمیں اور ہمارے والدین کو ان تمام 70 لوگوں میں شامل کر دے جو بے حساب جنت میں جائیں گے۔ یا اللہ ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنا دے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو اخلاص کے ساتھ دین کی طرف پھیر دے۔ یا اللہ ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقشہ قدم پر چلنے والا بنا دے۔ یا اللہ ہمیں اور ہمارے والدین کو اور ہم سب کو حج کرنے کی سعادت نصیب عطا فرما۔ یا اللہ موت سے پہلے ہماری مغفرت فرما، اور موت کے وقت ہم پر رحم فرمانا، اور موت کے وقت ہم کو عذاب نہ دینا، اور قیامت کے روز ہمارا حساب نہ لینا۔ بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یا اللہ مرتے وقت ہمارے لبوں پر کلمہ نصیب کرنا، آمین۔ یا اللہ میری موت آسانی والی کرنا، سر سجدے میں ہو اور جان نکل جائے، جمعے کا دن ہو، مکہ مدینہ کا شہر ہو، کفن زمزم سے تر ہو، قبر جنت البقیع میں ہو، جب دفنانے جائیں تو قبر پھولوں سے بھری ہو، قبر بند ہو تو جنت کی روشنی ہو۔ یا اللہ تو مجھے ایسا بنا دے کہ دعا میرے حق میں قبول ہو جائے، تیرے پسندیدہ بندوں میں میرا شمار ہو جائے۔ اے اللہ ہمیں آخرت کا چاہنے والا بنا دے۔ اے اللہ ہمارے ہر عمل، ہر قول، ہر نیکی صرف اور صرف آخرت ہو۔ اے اللہ ہماری نیتوں کو اخلاص سے بھر دے۔ یا اللہ ہم سے ایسے کام لے جو آپ کے ہاں قبولیت کا درجہ رکھتے ہوں۔ یا رب تیرے کرم، تیری رحمت کا واسطہ، یا رب تیری نعمت کا واسطہ، یا رب تیرے جلالت کا واسطہ۔ اے مالک پروردگار ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم تجھے پسند آ جائیں۔ یا اللہ ہم سے راضی ہو جا، ہمیں معاف کر دے۔ یا اللہ رزق حرام سے ہمیں محفوظ فرما، ہم سب کو رزق حلال میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما۔ اے اللہ جو اولاد والے ہیں ان کی اولادوں کو ان کے والدین کی آنکھوں کا نور بنا دے۔ اے اللہ ہمارے بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے، ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا دے۔ یا اللہ ان مشکلات سے ہمیں نجات عطا فرما۔ یا اللہ دکھلاوے اور بناوٹ سے بچا، اپنے مخلص بندوں میں شامل فرما، سجدوں کی لذت عطا فرما، تلاوت کا ذوق عطا فرما، اخلاص کی دولت عطا کر دے۔ اے اللہ ریاکاری نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا، اول تو نیکی ہوتی نہیں، ہو جائے تو سنبھلتی نہیں۔ اے اللہ بڑے نکارہ ہو گئے ہیں، ہمارے دل و دماغ کو پاکیزہ کر دے۔ اے اللہ ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، جو ہمارے حق میں بہتر ہے ہمیں عطا کر دے۔ اے اللہ ہم تو یہ کہتے ہیں یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ اے اللہ تیرا ہی قرآن میں فرمان ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اے اللہ ہمیں اپنی قدرت کا نظارہ دکھا، ہماری مشکلات آسان کر دے، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، ہمارے دکھوں کو خوشیوں میں بدل دے، راہیں کھول دے، مشکلیں آسان کر دے۔ اے اللہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ سب کی جائز دلی حاجات کو قبول فرما۔ یا اللہ جو گھر مانگے اسے گھر دے، جو مانگ سکے وہ عطا فرما، اور جو نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہو وہ بھی عطا فرما۔ اس دعا کو مزید آگے شیئر کیجیے، کیا پتہ کسی کی آمین سے ہماری دعا بھی قبول ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔